औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुसलमान भाइयों, मज़हब इस्लाम में कई ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि राज की बातें हैं। अब राज की बातें सिर्फ वही जानता है जो राजदां हो, गैर राजदां नहीं बता सकेगा। कई शरीयत इस्लामी में ऐसी ऐसी बातें भी हैं, वो तो बड़ी आसान सी हैं, सादा सी बातें हैं, उनको हर इंसान की रसाई होती है, हर इंसान का उसकी तरफ एक बहुत पहुंच है, बड़ा आसानी से उसको पता लग जाता है कि ये क्या बात है। मगर कई ऐसी बातें ऐसी भी हैं कि वो लोग सिर्फ अहले बिना लोग, नजरों वाले लोग, बिनाई रखने वाले लोग, बसीरत फहम व फरासत रखने वाले लोग वो ही जानते हैं, वो इसी उन राजों से वाकिफ होते हैं। आज मैं आपको बता रहा हूँ कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहो खिलाफत में बारी के लिहाज से तो आप चौथे नंबर पर हैं, मगर आप फजीलत के एतबार से आप पहले नंबर पर हैं। फजीलत और चीज़ है, बारी और चीज़ है। अब ये हमारे मुसलमान भाई कई इस बात पर बड़े तवज्जो देते हैं, जोर देते हैं कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहो आपको पहला खलीफा होना चाहिए था। हज़रत अबू बकर सदीक, हज़रत फ़ारूक आज़म, हज़रत उस्मान गनी ने इनका हक मारा और इनको खलीफा नहीं होने दिया, जबकि खिलाफत हज़रत अली और अहले बैत का हक था। मैं उन लोगों को ये बताना चाहता हूँ, आप सिर्फ सहरी खिलाफत पर जाते हैं, जबकि आपको ये मालूम हो जाए कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहो की बातनी खिलाफत क्या चीज़ है। आपको मौला कहते हैं, आपको इमाम, आप आइमा कराम की भी सरदार है, जो दुनिया के तमाम आइमा कराम है, ख्वाह किसी उनका फ़िरके के साथ, मसलक के साथ ताल्लुक़ है, आप हज़रत अली करमुल्लाह वजहो आप उनके भी सरदार हैं, आप उनके भी सरखैल हैं, सरखैल, आप उनके भी सरदार हैं। तो हज़रत अली करमुल्लाह वजहो ये आप बेशक चौथे नंबर पर खलीफा बने, ये भी कोई अगर चौथे नंबर खिलाफत भी आपको ना मिलती, मगर फिर भी आपका मकाम ये अज़र मिन शख्स था। आपके जैसे एक हतमा आइमा कराम के बाप हैं, आप तकरीबन हतमा हसन, इमाम हुसैन, हतमा ज़ैनुल आबिदीन, हज़रत इमाम बाकर, जनाब इमाम जाफ़र सादिक, जनाब हज़रत इमाम मूसा काज़िम, जनाब इमाम अली रज़ा, जनाब इमाम तकी, इमाम नकी, हज़रत इमाम हस्करी, इमाम मेहदी, आप तकरीबन 11 आइमा कराम के आप एक जद अमजद है, हज़रत अली करमुल्लाह वजहो। ये एक बहुत बड़ा एज़ाज़ है। और जो से आइमा अहले बैत थे, उनको वक़्त के हुक्मरानों पर, वक़्त के खुलफा पर उनको फजीलत हासिल थी। हज़रत इमाम बाकर को वक़्त के हुक्मरान अब अबू जाफ़र मंसूर पर फजीलत हासिल थी। इमाम ज़ैनुल आबिदीन को वक़्त के खुलफा बनु उमय्या थे, उन पर फजीलत हासिल थी। इसी तरह इमाम जाफ़र सादिक को खलीफा मंसूर पर फजीलत हासिल थी। इसी तरह हज़रत इमाम मूसा काज़िम को खलीफा हारून रशीद पर फजीलत हासिल थी। जो हज़रत इमाम अली रज़ा को उनके ससुर भी जैसे अब्बासी खलीफा थे, मामून रशीद, उन पर फजीलत हासिल थी। इसी तरह इन सब खुलफा को ये वक़्त के खुलफा पर जिस एक ज़हरी बादशाह थे, ज़हरी हुक्मरान थे, उन पर इनको अहले बातन को उन पर ये तफ़ाक़ हासिल था, उनको सुपीरियरिटी हासिल थी। हज़रत इमाम मूसा काज़िम जो का बैत में से, अहले बैत में से 8वें 7वें इमाम है, उन्होंने खलीफा हारून रशीद से कहा कि तुम लोगों के जिस्मों पर हुक्मरान हो, जबकि हम लोगों के कलूब पर हुक्मरान हैं। ये हुक्मरानी है भी वही जो कि इंसान के कलूब पर हो। तो इस लिहाज से हज़रत अली करमुल्लाह वजहो आपकी ये सियादत है, आपकी ये सरदारी है। हज़रत अबू बकर सदीक के दौर में भी आप एक चीफ मिनिस्टर रहे हैं। आपका किरदार, आपका जो सा
ایک عہدہ ہے وہ بہت بڑا تھا۔ فاروق اعظم کے دور میں بھی آپ چیف جسٹس رہے ہیں، قاضی القضات بھی رہے ہیں، فتوے بھی دیتے تھے۔ حضرت عثمان غنی کے دور میں بھی حضرت علی کرم اللہ وجہہ بہت بڑے یہ ایک چیف جسٹس تھے۔ امیر معاویہ کے دور میں، حضرت علی کے دور، جب یہ حضرت علی یہ کوفہ میں جب آپ خلیفہ تھے تو کسی نے یہ پوچھا کہ آپ کی دور کی ناکامی کی وجہ کیا ہے؟ تو جناب حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے 3 خلفاء گزر چکے ہیں۔ حضرت بکر صدیق کا اگر مشیر ہوتا تھا، ان کی پشت پر ہوتا تھا تو میں ہوتا تھا۔ حضرت فاروق اعظم کی پشت پر میں ہوتا تھا۔ حضرت عثمان غنی کی پشت پر میں تھا۔ اس لیے ان کا دور کامیاب ہوتے تھے، وہ میرے مشوروں پر، میرے فیصلوں پر عمل کیا کرتے تھے۔ مگر اب یہ صورتحال ہے، یہ یکسر تبدیل ہو چکی ہے۔ آج وہ صورتحال نہیں رہی۔ آج تو یہ ہے کہ میرے جو سے مشیر ہیں، میرے رفقا ہیں، وہ مجھ جیسے نہیں ہیں۔ تو میرا رتبہ تقریباً ان سے بلند ہے، بہت بلند تر ہے، تو میرے مشیر مجھ جیسے نہیں ہیں۔ میرے دور حکومت کی ناکامی کی وجہ، اندرونی خلفشار کی وجہ یہ ہے کہ میرے جو سے مشیر ہیں وہ کوئی اتنے قابل نہیں ہیں۔ تو ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ اگر باری کی بات پہ ہوتی تو سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام، نبینا علیہ الصلوۃ والسلام تھے، پھر ان کو یہ برتری حاصل ہوتی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام پر فائق ہیں۔ بات پہلے آخری آنے میں نہیں ہوتی، بات صرف فضیلت کی دیکھی جاتی ہے، تو فضیلت نظر آنا چاہیے، فضیلت دیکھنی چاہیے۔ اب دیکھیں حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے سلسلہ قادریہ، سلسلہ نقش بندیہ، سلسلہ چشتیہ، نظامیہ، یہ سب حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے یہ منسوب ہیں۔ اور میں نے تو یہ بھی تحقیق کی ہے کہ یہ سلسلہ طریقت نقش بندیہ ہے، یہ امام جعفر صادق سے ہو کے امام باقر کی طرف، امام زین العابدین کی طرف سے حضرت علی تک جا پہنچتا ہے۔ اس کو بھی صرف ایک ڈنڈی ماری گئی ہے یہاں پر آ کے، اس کا یہ خاتم حضرت بکر صدیق کی طرف لے گیا، لیکن سلسلہ نقش بندی بھی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی طرف آ کے ملتا ہے۔ اور یہ شہرا جو سی ادھر مڑ رہی ہے، سیدھی ادھر نہیں جا رہی، ادھر جا رہی ہے، حضرت علی کی طرف جا رہی ہے۔ تو یہ ایک باریکی کی بات ہے، ایک بہت غور طلب اور تحقیق طلب بات ہے، اور اس کا علم چند لوگوں کو ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ رضی اللہ تو ہو، آپ سلسلہ نقش بند کے بھی آپ یہ ایک خاتم ہے۔ وما علینا الا البلاغ البین۔